आज इतवार 26 मई है। स्टॉकहोम से आरिफ किसाना की जानब से सलाम कबूल कीजिए। गुज़श्ता हफ्ते की अहम खबरें और रिपोर्ट्स का सिलसिला स्वीडन की डायरी आपकी खिदमत में पेश है, जिसमें हम हफ्ता रफ्ता के अहम अमूर का जायजा लेते हैं। तो सबसे पहली बात यह कि आज 26 मई है और स्वीडन में आज मदर्स डे मनाया जा रहा है। ये जो माओं का आलमी दिन या मदर्स डे है, ये मुख्तलिफ मुल्कों में मुख्तलिफ दिनों में मनाया जाता है। इसका आगाज 1905 में अमेरिका से हुआ था, जब एक शख्स ने 1 साल के बाद जब उसकी वालदा की बरसी आई, तो उस बरसी को उन्होंने मदर्स डे की तौर पे और उस याद में मनाना शुरू किया। और फिर ये 1919 में स्वीडन में ये दिन मनाना शुरू हुआ और इसके बाद दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में ये दिन मनाया जाता है। आज 26 मई को स्वीडन, फ्रांस, इसके अलावा हैती और मराकश में जो है वो मदर्स डे मनाया जा रहा है। आप अपनी माओं को जो है वो इस मौके पे याद करें, जिनके वालिदैन बाकायदे हयात हैं। अल्लाह ताला उनकी उम्र दराज करे और उनको सेहत तंदुरुस्ती दे, और जिनके वालिदैन इस दुनिया से चले गए हैं, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। तो माओं के आलमी दिन के मौके पे तमाम माओं की खिदमत में जो है वो सलाम अर्ज़ है। गुज़श्ता हफ्ते जो अहम व्लॉग्स आपके सामने पेश किए गए, उनकी मुख्तसर मैं इसलिए आपको तफसील बताता हूँ कि अगर आपने कोई व्लॉग नहीं देखा और वो आप समझते हैं कि वो आपके लिए बहुत अहम है, इम्पोर्टेंट है, तो आप देख सकते हैं। इसमें एक व्लॉग जो है वो रेजिडेंस परमिट और परमानेंट रेजिडेंसी के हवाले से, इमिग्रेशन के अपडेट्स के हवाले से था। फिर यूरोपीय यूनियन के इंतखाबात जो 9 जून को हो रहे हैं, उसके हवाले से कल तफसीली व्लॉग आपकी खिदमत में पेश किया। और आप अगर स्वीडन में हैं तो आप अभी से अपना जो वोट 9 जून से पहले भी जो है वो कास्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो स्वीडन में जॉब सिचुएशन है काम के हवाले से, उसके हवाले से एक व्लॉग था। फिर स्वीडन में किरायादारी के हवाले से एक कानून आया है, जो लोग अपार्टमेंट्स में रहते हैं फर्स्ट हैंड कॉन्ट्रैक्ट्स में, उनके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट था, वो मैंने पेश किया। फिर एक 12 साल बच्चा जो इथोपिया से जिसका ताल्लुक था, उसने एक बड़ी ज़बरदस्त यहाँ पे एक तारीख रकम की, वो व्लॉग आपकी खिदमत में पेश किया गया। तो अगर आपने इनमें से कोई ऐसा व्लॉग नहीं देखा तो आप देख सकते हैं। स्वीडन में जो मौसम बहुत शानदार हो गया है और पूरे स्वीडन में इस वक्त खुशगवार मौसम है, और जिसका लोग इंतज़ार कर रहे थे। लेकिन इस खुशगवार मौसम के साथ ये रिपोर्ट आई है कि इस साल मच्छरों की यहाँ पे बहुत ज़्यादा बहुतात है। मच्छर बहुत ज़्यादा हैं, और इस हवाले से एक एक्सपर्ट हैं जो कि मच्छरों के हवाले से तहकीक करते हैं, कहते हैं जी एक रात में मैंने 7,000 मच्छर जो हैं वो पकड़े हैं। उसकी वजह यह है कि जंगल में बाकी जगह पे पानी है, जहाँ उसकी वजह से इनकी जो है वो नशो नुमा ज़्यादा हो रही है। लेकिन स्वीडन में चूँकि मलेरिया और डेंगू अमराज नहीं है, इसलिए मच्छरों के काटने से सिर्फ उनकी वो तकलीफ का एहसास होता है, लेकिन बीमारी वगैरह फैलने का इस हवाले से कोई खदशा नहीं होता। तो वो कहते हैं जी कि इसके बचाव के लिए आप जो मच्छर से बचने वाली चीज़ें मिलती हैं आप उनको इस्तेमाल करें। आप हल्के रंग के कपड़े इस्तेमाल करें, खुसूसन टांगों पे जाके ये जो है वो बोसा देते हैं पाँव को, तो उस पे अपने पाँव को उनसे महफूज रखें। और इसके अलावा जनाब ये है कि कहते हैं कि जब आदमी ज़्यादा हल-जुल कर रहा हो तो एक्टिव हो तो उस पे मच्छर ज़्यादा अटैक करता है, अगर आराम से बैठे हों तो मच्छर जो है वो अटैक नहीं करता। ये आप खुद चेक कर सकते हैं। पर मुझे लतीफ़ा याद आ गया कि एक बंदा कहता है मच्छर मुझे काट रहा था और मुझे तकलीफ भी हो रही थी, लेकिन मैंने उसको मारा नहीं। तो उसने पूछा जी वजह क्या थी? कहता है उसकी रगों में मेरा खून दौड़ रहा था और मैंने नहीं समझा कि मैं उसको मारूं। बहरहाल ये तो एक लतीफ़ा था, पर आप एहतियात करें इस हवाले से। और साथ ये है कि मौसम चूँकि गर्म है तो कई जगह पे आग लगने के वाक़यात भी हुए हैं, तो इसलिए अथॉरिटीज़ ने कहा है कि आप इसकी बहुत एहतियात करें, खुसूसन बाहर जग अगर आप जो है वो बारबेक्यू वगैरह करते हैं तो इस सिलसिले में बहुत एहतियात लाज़िम है, क्योंकि घास जो है वो सारी ड्राई हो रही है और आग जल्दी लग सकती है। अगली खबर यह है कि स्वीडन में जो इंडिया के शहरी रहते हैं, वो जब स्वीडिश सिटीजनशिप के लिए दरख्वास्त देते हैं, तो इंडियन जो कानून है 1995 का, उसके तहत वो दोहरी शहरियत नहीं रख सकते। तो उनको इंडियन जो नेशनैलिटी है, सिटीजनशिप है, वो सरेंडर करना पड़ती है। जब वो इंडियन नेशनैलिटी को सरेंडर कर देते हैं तो फिर उनके बच्चे जो होते हैं या उनके बाद में जो बच्चे पैदा होते हैं, ऑटोमेटिकली वो भी जो है वो इंडियन सिटीजनशिप से निकल जाते हैं। तो मसला फिर ये पैदा होता है कि जो यहाँ बच्चे पैदा होते हैं, जब वो सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करते हैं, उनको काफ़ी टाइम तक के लिए बाज़ औक़ात इंतज़ार करना पड़ता है।
اس دوران ان کے والدین نے اگر کہیں آنا جانا ہو تو وہ ایک طرح سے اسٹیٹ لیس جو ہے وہ سمجھے جاتے ہیں، تو یہ ان کے لیے ایک پریشانی ہے، اس لیے وہ لوگ جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس مسئلے کو کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ سالو کرنے کی کوئی راہ نکلے۔ اس کے بعد جناب خبر یہ ہے کہ یہاں پہ پچھلے ہفتے جو 2 ٹریفک کے حادثات ہوئے، ایک ہودکس وال حادثہ ہوا جس میں 20 اور 30 سالہ 2 خواتین جو ہیں وہ ہلاک ہوئی، اور نور شاپنگ میں 3 نوجوان جو ہیں وہ بھی حادثے میں ان کی جان گئی۔ سویڈن کی سلامتی کے حوالے سے یہاں کی پولیس نے اپڈیٹ کیا ہے کہ سویڈن کے لیے دہشت گردی کا خطرہ اب کم ہوا ہے، اور دہشت گرد اب جو ہے وہ سویڈن کی طرف توجہ نہیں دے رہے ہیں، کہ سویڈن اب جو ہے تھوڑا سا اس حوالے سے خطرے سے جو ہے وہ باہر ہے، یعنی کم خطرہ ہوا ہے۔ سویڈن کا جو محکمہ ڈاک ہے اس نے یہ کہا ہے کہ جو ان کے باہر لیٹر باکس لگے ہوتے ہیں جس میں آپ اپنے خط پوسٹ کرتے ہیں، ان کو وہ کم کر رہے ہیں۔ سویڈن میں اس وقت 22,000 جو ہے وہ یہ لیٹر باکسز ہیں، ان میں سے وہ 3,000 جو ہے وہ کم کر رہے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ اب لوگ خط بہت کم لکھتے ہیں، تقریباً 65% خط کم لکھنے کا رجحان ہوا ہے۔ اب خط موسٹلی آپ کو وہی آتے ہیں جو اتھارٹیز سے، فارشیکرنگ کاسا سے، آپ کو ہیلتھ سینٹر بورڈ سنٹرال سے، یا جاب سے، یا ادھر ادھر سے لیٹرز آئیں، ویسے جو ذاتی نوعیت کے خط ہیں وہ کم لکھے جاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وہ جو باہر لیٹر باکسز ہیں ان میں سے ہر روز وہ لیٹر نہیں نکالتے، بلکہ ہر دوسرے روز جو ہے وہ لیٹرز نکالنے کا کام کیا جاتا ہے۔ افسوسناک واقعہ پچھلے ہفتے پیر کے روز اسٹاک ہوم کے علاقے بریدنگ میں ہوا، جہاں پہ ایک 40 سالہ شخص جو ہے وہ فائرنگ سے ہلاک ہو گیا۔ تو یہ واقعات جو ہے اسٹاک ہوم کے مختلف علاقوں میں جو ہے ہوتے رہتے ہیں، جو کافی پریشان کن ہے۔ فارشیکرنگ کاسے نے یہ بتایا ہے کہ جو لوگ بیماری کی وجہ سے چھٹی لیتے ہیں، جب آپ لمبی چھٹی لیتے ہیں جس کو آپ سک لیو کہتے ہیں، تو اس صورت میں فارشیکرنگ کاسا آپ کو جو ہے وہ ادائیگی کرتا ہے، اور وہ کہتے ہیں جی کہ ان ادائیگیوں میں فارشیکرنگ کاسے نے جو ہے وہ اوور ٹیکس، زیادہ ٹیکس ان لوگوں سے وصول کر لیا ہے۔ یہ تقریباً 18,000 کیسز ہیں، اور تقریباً 1,000 کے قریب ان سے زیادہ ٹیکس لیا گیا، اور اس کی وجہ ان کے سسٹم میں کچھ خرابی تھی۔ تو ڈیفینیٹلی ظاہر جو اوور ٹیکس ان سے وصول کیا گیا ہے وہ ان کو واپس کر دیں گے، لیکن بہرحال یہ انہوں نے اطلاع دی ہے تاکہ جو لوگ یہ سک لیو لے رہے تھے ان کو اس چیز کا جو ہے وہ اندازہ ہو جائے۔ اس کے بعد جناب یہ ہے کہ سویڈن کے جو وزیر اعظم اولف کرسٹرسن، انہوں نے کہا جی کہ وہ سویڈش ڈیموکریٹ کے ساتھ اپنا جو تعاون ہے وہ جاری رکھیں گے۔ آپ کو پتہ ہے اس حوالے سے ولاگ بھی میں نے بنایا تھا کہ یہاں پہ جو سویڈش ڈیموکریٹس ہیں انہوں نے گمنام اکاؤنٹ رکھے تھے سوشل میڈیا پہ، جس سے وہ ٹرولنگ کرتے تھے، ٹرولنگ فیکٹری کا نام اس کو دیا گیا، اپنی اتحادی جماعتوں کا بھی، ماڈریٹ پارٹی کا بھی، لبرل پارٹی کا بھی۔ تو اس پہ کافی جو ہے وہ شور و غل ہوا، لیکن اب جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ ٹھنڈا ہو گیا ہے، اور وزیر اعظم نے بھی کہا ہے کہ نہیں، ہم ان سے تعاون جاری رکھیں گے، اور ظاہر ہے وزیر اعظم کی مجبوری ہے، اگر وہ ایس ڈی سے تعاون ختم کر دیں تو ان کی حکومت ختم ہو جائے گی، وہ تو بالکل میجورٹی ان کے پاس رہے گی نہیں۔ تو یہ بہرحال ان کی طرف سے بیان ہے۔ اور اس کے بعد جناب آخری خبر یہ ہے کہ سویڈن کے جو مرکزی بینک کے سربراہ ہیں انہوں نے کہا ہے جی کہ جون میں جو دوبارہ انہوں نے انٹرسٹ ریٹ جو ہے، شرح سود جو ہے اس پہ جو اعلان کرنا ہے، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس میں کمی واقع نہیں کی جائے گی یا نہ بڑھایا جائے گا۔ جو اس وقت انٹرسٹ ریٹ ہے 3.75 یہی برقرار رہے گا۔ اس سے پہلے جب انہوں نے انٹرسٹ ریٹ کم کیا تھا تو یہ اندازہ تھا کہ شاید اگلی مرتبہ جب جون میں کریں گے تو ہو سکتا ہے پھر دوبارہ کمی ہو، تو جون میں تو کمی نہیں ہوگی، لیکن انہوں نے کہا کہ معیشت ہماری ٹھیک جا رہی ہے اور انفلیشن جو ہے وہ کافی کم ہوا ہے، تو یہ مثبت اشارے ہیں۔ ممکن ہے اس کے بعد جب جون کے بعد دوبارہ وہ جب اس پہ نظر ثانی کریں تو تب ہو سکتا ہے جا کے وہ انٹرسٹ ریٹ میں کچھ کمی کا جو ہے وہ فیصلہ کریں۔ بہرحال جناب یہ تھا سویڈن کی ڈائری کا ایڈیشن، پورے ہفتے کا جائزہ لیا گیا، اور جس سے آپ کو اندازہ ہو سکے گا کہ سویڈن میں کیا کچھ ہو رہا ہے، اور سویڈن میں خوشگوار موسم گرما جاری ہے۔ آپ خوب انجوائے کریں، مزہ کریں، اپنا خیال رکھیے گا، اور مجھے دیجیے اجازت۔